बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम हकीकत क्या है में मैं हूं आपका मेज़बान एहसन हमीद राजा। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में जो बात करेंगे मिडल ईस्ट क्राइसिस के हवाले से और स्पेशली जो अमेरिका ईरान की जो जंग है उससे खित्ते में और ख़ास करके पूरी दुनिया में जो मईशत पर असर पड़ रहा है उस हवाले से भी हम चीज़ें डिस्कस करेंगे। आज के पैनल के हवाले से अगर डिस्कशन की जाए और आपको बताया जाए तो स्पेशली तौर पर हमें ज्वाइन किया है पीरज़ादा रज़ा अब्बास साहब, माहिर बिन अल-अक़वामी उमूर हैं आप। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। दूसरे हमारे मेहमान हैं सदाकत हयात साहब, जो कि बानियों में आते हैं पीटीआई आज़ाद कश्मीर की। उनसे भी हम इसी हवाले से और स्पेशली तौर पर जो आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन होने जा रहे हैं उस हवाले से भी हम चीज़ें उनसे पूछेंगे। सबसे पहले पीरज़ादा रज़ा अब्बास साहब हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। पीरज़ादा साहब कहिएगा, ईरान की जो नई तजावीज़ से मुतमईन नहीं हूँ, ट्रंप इस हवाले से कहते हैं। ट्रंप के जो बयानात हैं, जो अमरीकी सदर हैं, बार-बार उसमें बहुत सारी चेंजिंग भी आ रही है और वो बड़ी हठधर्मी दिखा रहे हैं। इस पर जो ईरानी क़यादत है और स्पेशली तौर पर अब्बास अरगची जो उनके वज़ीर ख़ारिजा हैं, उन्होंने भी काफ़ी दफ़ा ये कहा है कि जिस तरह की अमेरिकन पॉलिसी है, सख्त तरीन पॉलिसी, इससे मामलात हल नहीं होंगे। आप क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में? जिस तरह पाकिस्तान ने एक अहम तरीन रोल दिया इस्लामाबाद टॉक्स के हवाले से, फर्स्ट टॉक्स यहाँ पे करवाईं, जो एक अनहोना काम था सीज़ फायर के हवाले से, दुनिया में कोई नहीं करवा सका। दुनिया की जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो भी इसमें कुछ अपना हिस्सा ना डाल सकीं, लेकिन पाकिस्तान ने एक बड़ा काम दिखाया। तो आप क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में ये सीज़ फायर मज़ीद आगे बढ़ेगा और दुनिया को अमन का साँस मिलेगा या नहीं? जी, बहुत शुक्रिया सबसे पहले एहसन साहब प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। और मिडल ईस्ट के ऊपर या जो आपने बात की कि आने वाले दिनों में नेगोशिएशंस या ये जो जंग चल रही है, अमेरिकन इम्पोज्ड वॉर अगेंस्ट ईरान अलोंग विद इज़राइल, इसका कोई नेगोशिएटेड सेटलमेंट कैसे निकलेगा और पाकिस्तान के रोल के बारे में, इसको सबसे पहले इस तनाज़ुर में देखना चाहिए कि ईरान को 2 न्यूक्लियर वेपन पावर्स ने अटैक किया था, एक इज़राइल और एक अमेरिका। और जो पाकिस्तान का रोल इसमें उभरा है, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में जो हालिया बेहतरी आई थी जंग से पहले भी, इसके अलावा पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में जो बेहतरी आई है और जो एक पॉजिटिव ट्रस्ट बिल्ड हुआ है बिटवीन यूनाइटेड स्टेट्स एंड पाकिस्तान। इसके अलावा पाकिस्तान के जो खलीजी ममालिक हैं, जैसे कि सऊदी अरब हो गया और कतर हो गया, बाकी जितने भी ममालिक हैं जीसीसी के, उनके साथ जो हमारे ताल्लुकात हैं, तो पाकिस्तान एक मेल्टिंग पॉट बन गया रीजन में हुँ। और एक ट्रस्ट वाला एक एनवायरनमेंट बना जिसके ऊपर एक ऐसा इंटरलोक्यूटर और एक ऐसा मुल्क या एक ऐसा बंदा जिसके ऊपर सब ट्रस्ट कर सकें। तो पाकिस्तान की एक पोजीशनिंग, उसकी जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशनिंग, उसके डिप्लोमेटिक ताल्लुकात अमेरिका के साथ, ईरान के साथ और बाकी खलीजी ममालिक के साथ, और सबसे इम्पोर्टेंट जो कि ईरान की डिमांड थी गारंटर्स की, चाइना के साथ भी पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात हैं। और इस एग्ज़ैक्टली। जितनी भी बातचीत हुई है इस्लामाबाद में, इसमें चाइना को भी इन्वॉल्व रखा गया है, कॉन्फिडेंस में लिया गया है जो डिमांड्स थी। तो पाकिस्तान का रोल ओपरा भी है और पाकिस्तान का जो एक वाज़ेह रोल रहा है, एक फैसिलिटेटर वाला और एक नेगोशिएटर वाला, गुड ऑफिसेस प्रोवाइड करने वाला, उसकी सिक्योरिटी रीजंस अगर हम देखें तो पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर वेपन पावर है। हुँ, तो बेशक। ईरान की जितनी भी क़यादत थी, डिकैपिटेशन स्ट्राइक्स जिसको हम कहते हैं, एक मिलिट्री टर्मिनोलॉजी है कि अगर आप किसी मुल्क के ऊपर जंग मुसल्लत करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप उनके जो कमांड एंड कंट्रोल है, लीडरशिप है, उनको आप टारगेट करें। तो एग्ज़ैक्टली। ईरान के साथ सिमिलरली जब ये जंग शुरू हुई तो अमेरिका और इज़राइल ने सबसे पहले उनके सुप्रीम लीडर को शहीद किया। उसके अलावा उनके बाकी सारे मिलिट्री के कमांडर्स, आईआरजीसी के, इंटेलिजेंस के मिनिस्टर्स और इसके अलावा बड़े इंपॉर्टेंट सारे और उनके न्यूक्लियर साइंटिस्ट वगैरह, उनको टारगेट किया, उनको कत्ल किया। तो अमेरिकन और इज़राइली एम ये था कि हम डिसरप्शन कॉज़ करें। इनकी जो लीडरशिप है, जब लीडरशिप वैक्यूम क्रिएट होगा तो बहुत सारे ऐसे अनासर हैं ईरान में जो तब्दीली चाहते हैं या उस गवर्नमेंट के खिलाफ हैं, तो वो उठ खड़े होंगे। लेकिन ईरान ने वो जो उनकी पॉलिसी है डिफेंस इन डेप्थ, उन अटैक्स को एब्जॉर्ब किया। और जब बात नेगोशिएशंस की तरफ आई तो पाकिस्तान एक वाहिद ऐसा मुल्क है अमंग द मुस्लिम कंट्रीज या इस रीजन में कि जो एक न्यूक्लियर वेपन पावर है एग्ज़ैक्टली। और उसकी
سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کو بہت سارے تھریٹس بھی تھے ڈیورنگ دا ٹاکس. جب وہ پاکستان آئے بھی پہلے راؤنڈ کے لیے تو اس دوران بھی بہت ساری ایسی رپورٹس آئی تھیں کہ عباس اراغچی اور باقر کالیباف جو ڈیلیگیشن کو ہیڈ کر رہے تھے ان کے لائف کو تھریٹس تھے. تو پاکستان نے ایک فعال کردار ادا کیا اور ان کو امریکنز کو بھی کنوے کیا کہ اس طرح کی ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے. اور پاکستان نے اپنی بیکاز آف پاکستانز ملٹری پاور جو بھی ایک ایسا آنسر جس کو جو اس ٹاکس کو ڈیریل کرنا چاہتا تھا وہ اس کو نہیں کر پایا بیکاز دے نو کہ پاکستان اگر پاکستانی ٹیریٹری کے اوپر آپ ایسی کوئی ایکٹیویٹی کریں گے تو اس کا ایک رسپانس آپ کو آ سکتا ہے. اور وہ پاکستان نے واضح طریقے سے کیا جس کی وجہ سے ایران اور امریکنز وہ پاکستان میں آئے, انہوں نے بات چیت کی. اور ابھی بھی جو کرنٹ انوائرمنٹ ہے ابھی بھی ڈپلومیسی چل رہی ہے بٹ بیکاز آف سو مینی ریزنز کیوں اسپائلرز ہو سکتے ہیں, بہت ساری ایسی ایکٹیویٹیز ہو سکتی ہیں کہ جس کی وجہ سے یہ جو ہارڈ اینڈ پروسیس ہے جو بات یہاں تک آئی ہے سیز فائر تک آئی ہے تو اس کو ڈیریل بھی کیا جا سکتا ہے. بیکاز آف آل دوز ریزنز ان ٹاکس کو یا جو بھی چیزیں وہاں پہ ہو رہی ہیں ہمیں صرف اتنا پتہ چلتا ہے کہ دیر آر نیگوسیشنز آن گوئنگ بٹ اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ پبلک میں نہیں آ رہی. تو اٹ مینس کہ مائی انالیسس یا میرا تجزیہ یہ ہے کہ پاکستان کا کردار ابھی بھی فعال ہے, پاکستان ابھی بھی بیہائنڈ دا ڈور ڈپلومیسی میں ایکٹیولی رول پلے کر رہا ہے اور جو بھی ان کے بیچ کمیونیکیشن ہوتی ہے وہ پاکستان کے تھرو ہی ہوتی ہے. صحیح, آپ کا پوائنٹ اس حوالے سے آ گیا کہ پاکستان ہی ساری کمیونیکیشن کرواتا ہے اور جو میڈیشن کا کردار ہے وہ پاکستان اپنا ادا کر رہا ہے. لیکن کیا سمجھتے ہیں کہ جو آنے والے دن ہیں اسپیشلی طور پر جس طرح امریکہ ایک سپر پاور ہے اس کی طرف سے بیان بازی ہو رہی ہے اور جو امریکن صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ وہ اس حوالے سے کہتے ہیں کہ نیوکلیئر جو ہتھیار ہیں وہ کبھی بھی ایران کو حاصل نہیں کرنے دیں گے, کیا سمجھتے ہیں کہ ایران اس ڈیل کو قبول کرے گا؟ جو چیزیں ڈائریکٹلی طور پر امریکہ نے دی ہیں تو کیا ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے مذاکرات آگے بڑھ سکیں گے یا پھر ایک دفعہ پھر پوری دنیا جنگ کے دہانے پر کھڑی ہوگی؟ جی, نیوکلیئر کے اوپر ایران جو فیزڈ مینر میں ڈپلومیسی ایران کر رہا ہے اور جو ڈیمانڈز انہوں نے رکھی بھی ہیں ٹیبل بھی کی ہیں پاکستان کے تھرو, اس میں یہ ہے کہ ایران چاہتا ہے کہ وہ ایک بتدریج ایک مرحلے کے تھرو ٹاکس کو دے کے وہ پرماننٹ اینڈ کی طرف ڈائریکٹلی نہیں جا رہے کہ یہاں پر صرف جنگ بندی ہو. They want a permanent end to the conflict, a permanent cessation of hostilities. تو اس کے لیے ایران نے ایک فیزڈ مینر رکھا ہے. فیزڈ مینر میں سب سے پہلے وہ جنگ ختم کرنے کے اوپر بات کریں گے. ان کی کچھ ڈیمانڈز ہیں جو انہوں نے ٹیبل کی ہیں اور سرٹن امریکن ڈیمانڈز ہوں گی. پہلے مینر میں وہ اس کے اوپر بات کریں گے. سیکنڈ فیز میں دے وانٹ کہ جو آبنائے ہرمز ہے اس کی مینجمنٹ ایک ریجنل وے میں ہو جس میں ساری جتنی بھی ریجنل کنٹریز ہیں ان کا سٹیک ہو وداؤٹ یو ایس. تو سیکنڈ فیز میں وہ اسٹریٹ آف ہرموز کو ڈیل کرنا چاہتے ہیں اور تھرڈ فیز میں وہ نیوکلیئر کے اوپر آنا چاہتے ہیں. ابھی جو ڈیڈ لاک بھی بنتا ہے یا جس طرح کی امریکہ سے یا ڈونلڈ ٹرمپ بیان بازی کرتے ہیں یا جس طرح کی وہ بات کرتے ہیں وہ صرف نیوکلیئر کے اوپر فوکس کرنا چاہتے ہیں ٹو گیٹ گڈ ڈیل آؤٹ آف ایران. لیکن ایران اس چیز کو پرولونگ کرنا چاہتا ہے. ایران وانٹس کہ پرماننٹ اینڈ ہو ٹو دی ہاسٹیلیٹیز اور وہ اس بات کو سٹریس کر رہے ہیں کہ ہمارا کبھی بھی نیوکلیئر ویپن پروگرام نہیں رہا, ہمارے اوپر یہ ایک الزام رہا ہے ہمیشہ سے. اور انڈر دا این پی ٹی ایران از امانگ دا فاؤنڈنگ ممبرز آف این پی ٹی ڈیورنگ 1967 جب یہ ٹیبل ہوئی تھی تو اس میں ایران واز امانگ دا فاؤنڈنگ ممبرز آف این پی ٹی انیشیل سگنیٹریز میں سے. تو انڈر انٹرنیشنل لا اینڈ انڈر ایز اے سگنیٹری آف این پی ٹی ایران کے کچھ رائٹس ہیں. دے وانٹ کہ ہم یورینیم کی انریچمنٹ فار سویلین پرپزز یا فار ریسرچ پرپزز ہم رکھیں گے اور ہم سے یہ ڈیمانڈ کرنا کہ ہم زیرو انریچمنٹ کے اوپر جائیں یا نیوکلیئر کو کمپلیٹلی ریپ اپ کر دیں اس پروگرام کو. ان کا ایک ہسٹوریکل پروگرام ہے اور اس چیز کے اوپر ایرانی شاید نہ مانے لیکن آن نیوکلیئر ویپنز کے اوپر ان کا ایک ہسٹوریکل ایک سٹانس رہا ہے کہ ہم نیوکلیئر ویپنز بنائیں گے بھی نہیں. اور اس کے علاوہ ان کے سپریم لیڈر کا ایک فتویٰ بھی ہے جس میں کمپلیٹلی اسٹاک پائلنگ, دا پروڈکشن, یوز نیوکلیئر ویپنز کا اس کو وہ قطعاً حرام سمجھتے ہیں. تو ان کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ نیوکلیئر ویپنز کو وہ صرف نہیں دیکھ رہے, یہ ایک امریکن فوکس یا ویسٹرن لینس سے وہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, وہ صرف نیوکلیئر کے اوپر فوکس کرنا چاہتے ہیں. اور ایران جو ہے آن دا ادر ہینڈ ایران اس کو ایک بتدریج ایک مرحلہ وار طریقے سے لے کے چلنا چاہتا ہے تاکہ ایک پرماننٹ اینڈ ہو ٹورڈز دس کانفلکٹ کی جس سے
पूरा रीजन इम्पैक्ट होता है, ऑन द अदर हैंड पूरी दुनिया इम्पैक्ट होती है, जैसे ऑयल के प्राइसेस हो गए, बाकी शिपमेंट्स बंद हो जाती हैं, इसके अलावा और भी बहुत सारी एग्रीकल्चर के ऊपर जितने भी एग्जैक्टली। सेक्टर्स हैं हर चीज़ इम्पैक्ट होती है, बहुत ज्यादा। बिकॉज ये जो रीजन है इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पर एक परमानेंट एंड या एक परमानेंट सोल्यूशन टू द कॉन्फ्लिक्ट इनके बीच जो जो चीज़ें चल रही हैं उसका एक मरहलावार हल बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, इस हवाले से आपको बताएं कि आलमी मईशत पर भी ईरान अमेरिका जंग के बहुत असरात पड़ रहे हैं। आपने देखा कि ये सिर्फ 2 या 3 कंट्रीज़ की जंग नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया इससे बहुत इफ़ेक्ट हो रही है। और स्पेशली तौर पर अगर बात की जाए तो आलमी मईशत के हवाले से, फिर जो ऑयल प्राइसेस में इंक्रीज़ हो रहा है, और इस हवाले से भी अक़वाम मुत्तहिदा, यूनाइटेड नेशन ने इस हवाले से कहा है कि ये जो जंग अगर ख़त्म भी हो जाती है तो फिर भी इसके असरात बड़े देर तक रहेंगे। मीन्स महंगाई के हवाले से, फिर आप गुर्बत के हवाले से देखें तो ये तमाम तर चीज़ें बहुत इफ़ेक्ट करेंगी। मैं रज़ा अब्बास साहब, इस हवाले से आपसे पूछना चाहूँगा, आलमी मईशत पर जो असरात पड़ रहे हैं, स्पेशली तौर पर जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, हमने यूरोप के हवाले से भी बात की, डेफ़िनेटली अमेरिका, कनाडा, फिर अगर पूरे इस रीजन, साउथ एशियन रीजन के अंदर आया जाए, तो तमाम ही जो कंट्रीज़ हैं वो इफ़ेक्ट हो रही हैं। लेकिन आप क्या समझते हैं कि क्या डेवलपिंग कंट्रीज़ पर ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा, जिन पे ऑयल प्राइसेस की वजह से अभी मुश्किलात बढ़ रही हैं, महंगाई पीक पर पहुँच चुकी है? तो इस हवाले से आपकी क्या राय है कि क्या अगर जंग खत्म भी हो जाती है, जिस तरह का सीज़ फायर है, लेकिन अमेरिकन जो प्रेसिडेंट हैं वो एक बयान देते हैं, उसकी वजह से ऑयल प्राइसेस में उतार चढ़ाव फौरन से, और स्टॉक मार्केट्स गिरना शुरू हो जाती हैं। ये तमाम तर चीज़ें बड़ी तेज़ी से वाक़ई हो रही हैं। तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी एहसन साहब, इसको अक्सर बहुत सारे फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स इस चीज़ को इस एंगल से भी देखते हैं कि अमेरिकन जो प्रेसिडेंट है करंट, उनका एक बैकग्राउंड एक ट्रेडिशनल पॉलिटिशियन वो नहीं रहे, वो एक बिजनेसमैन रहे हैं और उनके अभी भी बहुत सारे बिजनेसेस हैं। तो बहुत सारे लोग उसको इस एंगल से भी देखते हैं कि वो जो बयानात देते हैं वो बड़ी स्ट्रेटिजिकली वीकेंड्स के ऊपर देते हैं ताकि मार्केट्स में फ्लक्चुएशन हो और उनके जो बहुत सारे जानने वाले हैं या उनके दोस्त अहबाब हैं या उनके अपने जो बिजनेसेस हैं वो मुनाफा करें। और जब वो उस तरह का कोई बयान देते हैं जिससे मार्केट में फ्लक्चुएशन आती है तो कुछ लोग फ़ायदे में चले जाते हैं, कुछ लोग नुकसान कर जाते हैं। जब इसके ऊपर जो इकोनॉमिक एक्सपर्ट्स होंगे वो बेहतर एक कमेंट कर सकेंगे, लेकिन ज़ाहिर सी बात है उसको इस चीज़ से एंगल से भी देखा जा रहा है और उनके बहुत सारे जो दोस्त अहबाब हैं वो बहुत सारा इस जंग से उन्होंने प्रॉफिट कमाया भी है। और जहाँ तक जो गरीब ममालिक हैं, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, उनके ऊपर इस जंग का इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा अगर मैं कहूँ तो गरीब ममालिक के ऊपर इसलिए रहा है कि बहुत सारे गरीब ममालिक जो होते हैं या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ होती हैं, उनके इतने इकोनॉमिक शॉक एब्ज़ॉर्बर्स नहीं होते। स्पेशली जैसे कि स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा दुनिया का जो ऑयल है, एनर्जी नीड्स हैं, वो इस रीजन से निकलती हैं, एग्ज़ैक्टली। अपना हरमुज़ से। हुँ। तो बहुत सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो जिनकी स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स नहीं है। वो स्ट्रेटेजिक रिजर्व मीन्स कि वो ऑयल स्टोर नहीं कर सकते अगर ड्यूरिंग द क्राइसिस या जंग आ जाती है या ऐसी कोई सिचुएशन आती है कि सप्लाई चेन में डिसरप्शन होती है, तो वो बर्दाश्त कर सकें। तो उससे ऑयल की प्राइसेस जो हैं वो शूट अप कर जाती हैं और ज़ाहिर-सी बात है हर चीज़ एनर्जी के ऊपर डिपेंड करती है, तो उससे अशियाए खुर्द-व-नोश हो गए या बाकी ज़िंदगी के इस्तेमाल की जितनी चीज़ें हो गई, वो हर चीज़ के प्राइसेस इन्फ्लेशन बढ़ जाती है, वो इम्पैक्ट होता है। तो इस तनाज़ुर में जो गरीब ममालिक हैं वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट इससे होते हैं। लेकिन जो डेवलप्ड कंट्रीज़ भी हैं जैसे कि यूरोप हो गया, चाइना हो गया, जापान हो गया, उनको भी इस रीजन से बहुत ज़्यादा गैस और ऑयल, इसके अलावा फर्टिलाइज़र्स, डिफरेंट और भी आइटम्स जो हैं जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स निकलती हैं वो इस रीजन से जाती हैं। सही। इराक एक्सपोर्ट करता है, कुवैत एक्सपोर्ट करता है, सऊदी करता है, इमारात करता है। तो वो बहुत सारी प्रोडक्ट्स नहीं पहुंच पा रही जिससे उनकी इकोनॉमीज भी काफ़ी बैडली हर्ट हो रही हैं, वहाँ ठीक, पर भी इन्फ्लेशन बढ़ रही है, प्राइसेस बढ़ रहे हैं। ठीक। तो हम किसी एक रीजन का नहीं, किसी एक स्पेसिफिक कंट्री का नहीं कह सकते। ये एक ऐसा चोक पॉइंट है, ग्लोबल चोक पॉइंट है कि जिससे पूरी दुनिया इफेक्ट हुई इफ़ेक्ट हो है रही है। और हर क्लास का बंदा उससे किसी न किसी तरीके से इफेक्ट हुआ है इस जंग से। जी नाज़रीन, इस हवाले से आपको बताएँ कि जो जंग है उसके बाद महंगाई की तख़मीना सबसे ज़्यादा 21 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुका है। 10.89% तक जो महंगाई है वो पहुँच चुकी है, और इससे आम लोग डेफ़िनेटली तौर पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रहे हैं। रज़ा अब्बास साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आए, आपका बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करेंगे, ब्रेक के बाद हम दोबारा हाज़िर होंगे तो फिर हम बात करेंगे आलमी मईशत के हवाले से ही, और साथ आज़ाद कश्मीर के जो इलेक्शन हैं
उस हवाले से हम चीज़ें आपके सामने रखेंगे, हमारे साथ मौजूद रखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम हकीकत क्या है में मैं हूँ आपका मेज़बान एहसन हमीद राजा। नाज़रीन, आज स्टूडियोज़ में हमें जॉइन कर रहे हैं पीरज़ादा रज़ा अब्बास, माहिर हैं बिन अल-अक़वामी उमूर के। हम बात करेंगे इंटरनेशनल क्राइसिस के हवाले से, और दूसरे जो हमारे मेहमान हैं आज़ाद कश्मीर से सदाकत हयात साहब, बानियों में से हैं पीटीआई आज़ाद कश्मीर के हवाले से। हम डिस्कस करेंगे जो इंटरनेशनल क्राइसिस है उसे भी, और स्पेशली तौर पर आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन होने जा रहे हैं उस हवाले से भी बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल क्या होगी, इससे पहले हमने अवामी हुकूक की एक तहरीक देखी, उसके बाद की क्या सिचुएशन होगी, वो कितना इम्पैक्ट करेगी, इस हवाले से सदाकत हयात साहब ने स्पेशली तौर पर हमें जॉइन किया है। सर, स्पेशली तौर पर आपको शुक्रिया भी अदा करते हैं और खुशामदीद कहते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम में आए। मुझे इस हवाले से बताइएगा, एक तो आज़ाद कश्मीर पीटीआई से आपका ताल्लुक है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में जो पीटीआई है, इसके हवाले से कहा जा रहा है कि इस पर पाबंदियाँ हैं, इलेक्शन नहीं लड़ सकते। तो क्या सिचुएशन बनेगी आखिर? क्या आप इलेक्शन लड़ सकेंगे? जिस तरह आपने भी कागज़ात नामज़दगी जमा करवाए हैं वस्ती बाग से इलेक्शन लड़ने के लिए, तो क्या सिचुएशन देख रहे हैं? क्या आपके लिए मुश्किलात ज़्यादा नहीं हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। देखें, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी तहरीक इंसाफ, उस पे आज़ाद कश्मीर में पाबंदी या उनको सिंबल ना देना, ये मैं समझता हूँ कि इलेक्शन से पहले ही इलेक्शन में धांधली हो गई। ये वही जो पाकिस्तान में हुआ, फार्म 47, हमारा फार्म 27 है, ये 27 की तैयारी हो रही है। हम पाकिस्तान की तर्ज पे इलेक्शन लड़ेंगे, जिस तरह पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता या इमरान खान के जो नज़रिए पे लोग खड़े थे, हम वो सारे लोग इंशाल्लाह इलेक्शन लड़ेंगे और बहुत अच्छा रिजल्ट भी देंगे। ठीक। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि डेफ़िनिटली अगर सिंबल ना भी मिला और फिर भी अभी जो सिचुएशन है उसके बावजूद आप इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन आप क्या करेंगे? आखिर जिस तरह पाकिस्तान में उन्होंने सिंबल चेंज किया, उसकी वजह से भी बहुत सारी मुश्किलात उन्हें फ़ेस करना पड़ी। तो ये तो सेम सिचुएशन आपके लिए भी हो जाएगी, तो इसे कैसे टैकल करेंगे? देखिए, पाकिस्तान में आपने देखा सिंबल चेंज किए, ये पहला पाकिस्तान की हिस्ट्री का इलेक्शन था, या दुनिया की हिस्ट्री का पहला इलेक्शन देख लें कि हर बंदे के पास अपना इंतखाबी निशान था। एक वो पार्टी फिर क्लीन स्वीप करती है, वो पंजाब में आप देख लें, वो केपीके में, सिंध में, बलूचिस्तान में, हर जगह से वही पार्टी जीत रही है। इसी तरह इंशाल्लाह हमें पूरा यकीन है, जिस तरह अवामी हकूक की तहरीक में तहरीक इंसाफ ने उस एक्शन कमेटी का साथ दिया, भरपूर अवाम आज़ाद कश्मीर के लोग तहरीक इंसाफ का साथ देंगे। सिंबल जो भी होगा, वो हम पे डिपेंड करता है कि हम उसको किस तरह अपने लोगों तक पहुँचाते हैं, अपने वोटरों को किस तरह मोबिलाइज़ करते हैं। ताक़त यार साहब, पाकिस्तान की जो पीटीआई है, यहाँ पे भी हमने देखा कि बड़े पैमाने पर उसमें ग्रुपिंग है, और यही ग्रुपिंग कुछ पिछले दिनों आज़ाद कश्मीर में जब आपका एक पूरा पैनल बना, जिस हवाले से उन्होंने डिसाइड करना है, पार्लिमानी बोर्ड जिसे कहते हैं, वो बना, तो फिर भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी ग्रुपिंग हमें देखने को मिली। जिसमें आप देख सकते हैं कि आज़ाद कश्मीर एक राजा मंसूर साहब की क़यादत में एक ग्रुप निकला, और उन्होंने अदम एतमाद किया। जो आपके चेयरमैन हैं जो पार्लिमानी बोर्ड के, क़य्यूम नियाज़ी साहब, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म भी हैं। तो आप इस हवाले से क्या राय रखते हैं? आप किस ग्रुप के साथ हैं? और आप डेफ़िनिटली आपने भी टिकट के लिए अप्लाई किया हुआ है। तो क्या अगर यही सिचुएशन रहेगी, तो उसमें विन-विन सिचुएशन किसके लिए होगी? क्योंकि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म वो पार्लिमानी बोर्ड के चेयरमैन हैं, टिकट उन्होंने देने हैं। तो आप सबके लिए जो एक ग्रुप अलग लेकर खड़े हुए हैं, आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होगी? देखिए, पार्लिमानी बोर्ड की हैसियत उस टाइम खत्म हो गई थी जब पार्लिमानी बोर्ड के एक मेंबर ने रिज़ाइन कर दिया था। पार्लिमानी बोर्ड उसी टाइम खत्म हो गया था। आईनी तौर पे ये पार्लिमानी बोर्ड नहीं है। फिर ये है कि मशावरत से हट के फिर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो जेन्युइन लोग हैं, उनको माइनस करके एक पार्लिमानी बोर्ड बनाया गया, जिस पे हम सब ने अदम एतमाद किया। उसकी एक ज़िंदा मिसाल है कि आप उनके पास भी एप्लीकेशन चेक कर लें, और जिन लोगों ने हमारे पास जमा कराई हैं, उनकी भी चेक कर लें कि उनके पास कितनी है, हमारे पास कितनी है। हम वो लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की आज़ाद कश्मीर में बुनियाद रखी है। राजा मंसूर साहब हैं, काज़ी इसराइल साहब हैं, इवन एमएलए चौधरी मकबूल साहब, वो हमारे साथ खड़े हैं। राजा वाजिद कियानी साहब हैं, साबिक़ मिनिस्टर, वो हमारे साथ खड़े हैं। बहुत सारे इसी तरह हर हल्के से दोस्त हमारे हमारे साथ खड़े हैं। हम ये कहते हैं कि इमरान खान के नज़रिए को बचाएँ। वो ये कहते हैं कि हमें किसी तरह इलेक्शन हो जाए, किसी तरह दिहाड़ियाँ लग जाएँ, ये काम कम से कम हम नज़रियाती लोग नहीं होने देंगे। हम खान के नज़रिए के साथ खड़े हैं, खान के साथ खड़े हैं। हमारा सिर्फ़ ये है कि हमारे जो तहफ़्ज़ात हैं, वो मरकज़ी तंज़ीम दूर करे। अभी जिस तरह आज़ाद कश्मीर में तंज़ीम साज़ी है, तंज़ीमी ओहदेदार
نون لیگ یا پیپلز پارٹی کے جلسوں میں جا کے نعرے مارتے ہیں, اسٹیجوں پہ بیٹھ کے تقریریں کرتے ہیں, عہدے انہوں نے تحریک انصاف کے رکھے ہوئے ہیں. اس چیز کو ہم نہیں مانتے. قیوم نیازی صاحب پارٹی پریزیڈنٹ ہے, عمران خان صاحب نے ان کو وہ کہتے ہیں پارٹی پریزیڈنٹ بنایا, لیکن اس میں دوسری چیز یہ تھی کہ 13 رکنی ہماری گورننگ باڈی تھی جس میں سیکرٹری جنرل راجہ منصور صاحب تھے. خان صاحب کی گرفتاری کے بعد وہ تنظیم کس نے ڈیزالو کی, اس کو کس نے ختم کیا؟ خان صاحب کے سائن کے ساتھ جو نوٹیفکیشن ہوا تھا اس میں راجہ منصور صاحب سیکرٹری جنرل تھے, قیوم نیازی صاحب صدر تھے, قاضی اسرائیل صاحب تھے, مرتضیٰ صاحب تھے, اسی طرح چودھری مقبول صاحب تھے. ان میں سے صرف اظہر صادق صاحب چھوڑ کے ہمیں چلے گئے. باقی 13 رکنی وہ گورننگ باڈی تھی, ہم اس کو مانتے ہیں, اس پہ خان صاحب کے سائن ہیں. پاکستان کے حوالے سے جو پی ٹی آئی ہے یہاں پہ جو ان کی قیادت ہے بیرسٹر گوہر کی قیادت میں, کیا وہ سارے لوگ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں یا وہ قیوم نیازی گروپ کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ کیونکہ ڈیفینیٹلی گروپ تو دو سامنے آ گئے ہیں, ایک آپ کا گروپ ہے, ایک قیوم نیازی صاحب چیزیں لے کر چل رہے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ حاوی کون سا ہے, کون سا گروپ آنے والے جو الیکشن ہے اس میں ٹکٹ تقسیم کرے گا؟ دیکھیں, جو بیرسٹر گوہر صاحب کے ساتھ ہماری 2 میٹنگز ہوئی ہیں, بہت اچھی رہی ہیں. انہوں نے کہا میں یہ مسئلہ ختم کروں گا. ہمارا یہ ہے کہ آپ جس طرح ہم نے بیرسٹر گوہر صاحب کو لکھ کے دیا کہ 4 ہمارے لے لیں, 4 ادھر سے لے لیں, 4 مرکز سے ہو جائیں, یوتھ, آئی ایس ایف اور وومن ونگ کا ایک لے لیں, 15 رکنی پارلیمانی بورڈ بنا دیں. کیا الیکشن سے پہلے یہ ختم ہو جائے گا؟ یہ انشاءاللہ آج دیکھیں, آج کا ٹائم لیا ہوا ہم سے بیرسٹر گوہر صاحب نے, وہ انشاءاللہ اس جو مسئلہ چل رہا ہے اس کو سالو کر لیں گے. اور جو ہم نظریاتی لوگ جس چیز پہ سٹینڈ کر رہے ہیں, انشاءاللہ ہم لوگ اس تحریک انصاف کو عمران خان کے ویژن کے مطابق بچانے میں بھی کامیاب ہوں گے اور تگڑے طریقے سے الیکشن بھی لڑیں گے. صداقت حیات صاحب, کیا آپ کے خیال میں ایک نیا پارلیمانی بورڈ تشکیل دیا جا سکتا ہے آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کے لیے؟ جی بالکل, چونکہ یہ پارلیمانی بورڈ جب ایک بورڈ کا ایک ممبر ریزائن کر گیا اس کے بعد اس کی قانونی حیثیت کوئی نہیں ہے, پارٹی آئین میں بھی اس کا کوئی حیثیت نہیں ہے, اس لیے یہ نیا پارلیمانی بورڈ بنے گا اور انشاءاللہ میرٹ پہ فیصلے ہوں گے. تو آپ کے خیال میں کیا چیئرمین پارلیمانی بورڈ بھی چینج ہوں گے ڈیفینیٹلی اس تناظر میں؟ بالکل چینج ہوں گے. ٹھیک, آپ کا اس حوالے سے پوائنٹ آ گیا. اسپیشلی طور پر میں باغ کے حوالے سے بھی ڈسکس کروں گا کیونکہ بستی باغ سے آپ نے الیکشن لڑنا ہے, تو آپ وہاں کی کیا سچویشن دیکھ رہے ہیں, کس کو ٹکٹ مل رہا ہے؟ دیکھیں, وسطی باغ میں پی ٹی آئی بنائی میں نے, آج تک پی ٹی آئی میں کھڑا رہا. وہاں بہت سارے امیدوار ہیں, کوئی بلدیاتی الیکشن آزاد لڑے ہوئے ہیں, کوئی کہیں سے آ رہے ہیں, کوئی کسی پیپلز پارٹی کی فرمائش پہ آ رہے ہیں, کوئی نون لیگ کی فرمائش پہ آ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کا ووٹ جو ہے نا اس کو ادھر ادھر کریں. ابھی حال ہی میں نے باغ پروگرام کرایا, الحمدللہ نون لیگ اور میڈم امتحان سنگھ دونوں کے پروگرام ملا کے میرا پروگرام بڑا تھا. اس کا مطلب ہے کہ وسطی باغ میں پی ٹی آئی کا ورکر, پی ٹی آئی کے چاہنے والے, خان کے ورکر وہاں موجود ہیں. ان کو صرف موبلائز کرنا ہے, اور موبلائز کرنے کے لیے ان کو وہ چہرہ چاہیے جو پاکستان تحریک انصاف میں ہر مشکل وقت میں ساتھ کھڑا ہو, جس نے کہیں آ کے آدھا کلومیٹر 1.5 کلومیٹر دور گرفتاری نہ دی ہو, وہ خان کے ہر پروٹیسٹ, ہر جلسے, ہر جگہ پہنچا ہو. وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ وہ بندہ کون ہے. تو وہ الحمدللہ مجھے اس بات پہ فخر بھی ہے, بنانے سے لے کے آج کے دن تک کبھی کمپرومائز نہیں کیا, خان کے ساتھ کھڑا ہوں اور انشاءاللہ ساری زندگی خان کے ساتھ کھڑا رہوں گا. صداقت حیات صاحب, اس کا مطلب ہے کہ آپ تو ڈیفینیٹلی پھر الیکشن جیت رہے ہیں, اور الیکشن کیونکہ ظاہر آپ کی سچویشن کافی بیٹر ہے, تو میرے خیال سے تو پھر آپ کو ٹکٹ مل رہا ہے. بالکل امید یقین ہے, ایک تو نظریاتی ہونے کی وجہ سے, دوسرا میں نے 15 سال سے حلقے میں کام کیا ہوا ہے. میں راجہ خورشید صاحب جب الیکشن لڑے تب میں ان کی الیکشن کمپین کا انچارج تھا. وہ اس ٹائم کی محنت, 21 میں جو ہوا, 21 میں بھی مجھے ذبح کیا گیا, 16 میں بھی کیا گیا, پھر بائی الیکشن میں بھی کیا گیا. بائی الیکشن کی غلطی وہ ہمارے سامنے ہے, 14,700 ووٹوں سے ہم 4,000 ووٹوں پہ آئے. وہ کس کی فرمائش پہ ٹکٹ دیا گیا, کیوں دیا گیا, یہ بھی ہماری جو مرکزی تنظیم ہے اس کو چاہیے کہ وہ اس کا بھی باقاعدہ احتساب کریں کہ یہ ٹکٹ غلط کیوں دیا گیا. بائی الیکشن میں ہم 2021 میں ہم 21,000 ووٹ لے کے الیکشن جیتتے ہیں, 2.5 سال بعد ہمارے وہی ووٹ 4,000 رہ جاتے ہیں غلط ٹکٹ کی وجہ سے. غلط ٹکٹ کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے پروٹیسٹ کیا, ووٹ نہیں دیے. اچھا, میں اس حوالے سے بھی آپ سے پوچھوں گا, ایک تو ڈیفینیٹلی آپ کے احتجاج ہوتے ہیں لیکن وہ صرف عمران خان کی رہائی کے لیے جو آپ کے بانی پی ٹی آئی ہیں. دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو آزاد کشمیر کے بے شمار مسائل ہیں. ابھی میں نے اس حوالے سے بھی دیکھا کہ جو ایک اپوزیشن کا کردار تھا وہ آپ کی جماعت سچ اس طرح نہیں کر سکتی, نہ وہ پاکستان میں اور نہ ہی آزاد کشمیر میں. آزاد کشمیر میں بڑے پیمانے پر آپ رول دے سکتے تھے, ایون باغ کے اندر بھی اگر دیکھیں آج بھی وہاں پہ روڈ جو ہیں وہ کھنڈرات کا منظر پیش کر رہی ہے. آپ وہاں پہ ہاسپٹل کی سچویشن دیکھ لیں, یہ تمام تر سچویشن آپ کے سامنے ہونے کے باوجود
آپ لوگ پراپر رول نہ دے سکے جس کی وجہ سے آج تک عوام وہاں پہ خوار ہو رہے ہیں؟ دیکھیں اسی بات پہ ہمارا اس گروپ کے ساتھ جھگڑا چل رہا ہے کہ جو چیز ہمیں کرنی چاہیے تھی پاکستان تحریک انصاف کو، وہ ایکشن کمیٹی نے کیا. یہ خان صاحب کا ایجنڈا تھا جو ایکشن کمیٹی لے کے چلی اور وہ کامیاب ہوئے، وہ عام آدمی کی آواز بنے. اس کا فائدہ کیا ہوا کہ وہ ان کے ساتھ لوگ جڑتے گئے. جب خان صاحب نے جیل میں سے ایک سرکولر جاری کرا دیا کہ آزاد کشمیر تحریک انصاف عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ کھڑی ہوگی عوامی حقوق کی خاطر، تو ہم یہ سوال کر رہے ہیں کہ اس ٹائم کے ہمارے عہدے داران وہ کہاں تھے؟ وہ کیوں نہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوئے؟ ہم ورکر تو سارے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے. چمیاٹی انسیڈنٹ میں میری گاڑی تک توڑ دی گئی، مجھ پہ حملہ ہوا، ہم کھڑے تھے عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ اس لیے کہ وہ عوامی حقوق کی بات کر رہے تھے. جو ہماری لیڈرشپ تھی وہ خاموش رہی، کسی مثالیت کا شکار رہی. یہ ہمیں آج تک سمجھ نہیں آ رہی. یہ ہم جب کوشچن کرتے ہیں تو ہم پہ الزام لگتا ہے کہ یہ غدار ہیں، یہ پی ٹی آئی کے مخلص نہیں ہیں. جب ہم کہتے ہیں کہ خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی ایجنڈا دیں تب بھی ہم پہ غداری کا الزام لگتا ہے. تو یہ اب ہم نہیں ہونے دیں گے. ہم جو نظریاتی لوگ ہیں، ہم لوگوں نے خان صاحب سے ایک چیز سیکھی ہوئی ہے کہ اپنے حقوق کی خاطر فائٹ کرو. ہم فائٹ کریں گے، آخری دم تک کریں گے اور کھیلیں گے، آخری بال تک کھیلیں گے. جہاں تک آزاد کشمیر کے مسائل کی بات ہے، یہ آج سے نہیں. یہ آپ دیکھ لیں، میں جب بچہ تھا تو تب بھی یہی نعرے تھے، یہ روڈ نہیں ہے، یہ ہاسپٹل نہیں ہے. آج جب ہم 50s کے قریب ہیں تو تب بھی وہی مسائل ہیں. اس میں کچھ ہماری اپنی ووٹرز کی بھی غلطیاں ہیں کہ وہ انفرادی کام لے کے جب وزراء کے پاس MLAs کے پاس جاتے ہیں تو وہ اجتماعی کام پہ فوقیت نہیں دیتے. وہ اپنی چھوٹی چھوٹی اسکیمیں لے کے سائڈ پہ ہو جاتے ہیں. تو وہ پھر اسی چیز کو یوز کر کے وہ پھر اپنے اگلے الیکشن کی تیاری کرتے ہیں کہ کسی کو 1,00,000 کی اسکیم دے دی، کسی کو 2,00,000 کی. وہ چیز پھر اجتماعی کاموں پر نقصان دیتی ہے. پھر ہمارے علاقے میں تعمیر و ترقی نہیں ہوتی اس طرح جس طرح ہونی چاہیے تھی. ساجد آپ اس حوالے سے شارٹلی کہیے گا کہ جو ابھی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے اس سے آپ کتنا مطمئن ہیں، اور نیکسٹ جو حکومت آنے والی ہے کیا آپ بھی یہی دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون حکومت بنانے جا رہی ہے آزاد کشمیر میں؟ دیکھیں فیڈرل میں نون لیگ کی گورنمنٹ ہے، وہ اس چیز کو لے کے نکل رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ نون لیگ کو لوگ ووٹ دیں گے. فارم 27 اگر انہوں نے متعارف کرا دیا جس طرح پاکستان میں فارم 47 تو پھر ہو سکتا ہے. نہیں تو عوام نے ان سب کو ریجیکٹ کیا ہوا ہے. جہاں تک پیپلز پارٹی کی کارکردگی کا تعلق ہے، وہ آپ اور میں چونکہ ایک ہی حلقے سے ہیں تو اعلانات اتنے ہو گئے ہیں کہ آزاد کشمیر کے صرف 3 بجٹ صرف وسطی اور شرقی باغ کے جو ہمارے ڈسٹرکٹ باغ کے 2 حلقے ہیں ان کے کاموں میں لگ جائیں گے. یہ سارے پیپلز پارٹی کا وتیرہ رہا ہے کہ یہ ہوائی اعلانات بہت زیادہ کر دیتے ہیں، کام نہیں ہوتا. پھر یہ ناراضگیاں بھی ان کے ساتھ اسی لیے ہو جاتی ہیں کہ یہ جھوٹ بولتے ہیں. فیصل راٹھور صاحب پرائم منسٹر ہیں آزاد کشمیر کے، بدقسمتی سے جو ان پہ کیسز تھے اس کے بعد وہ اس ریاست کے پرائم منسٹر ہیں. اس بات پہ مجھے بہت دکھ اور تکلیف ہوتی ہے. یہ ہمیں اللہ ہمارے گناہوں کی سزا دے رہا ہے، اس طرح کے لوگ ہم پہ مسلط ہو گئے. آپ نے اس حوالے سے بھی کہا کہ جو آزاد کشمیر کے مسائل ہیں وہ اسٹل جوں کے توں ہیں. آپ کے پاس کیا ایک اسٹریٹ فارورڈ آپ اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ کون سی چیزیں لے کر چل رہے ہیں جو آپ مزید بہتر کر سکتے ہیں اسپیشلی طور پر باغ کی عوام کے لیے، کیونکہ باغ کی عوام شدید مشکلات کا شکار ہے. یہ پچھلے دنوں بھی آپ نے دیکھا کہ کیس سامنے آیا وہ باغ ہسپتال کے حوالے سے. تو اس حوالے سے میں آلویز آواز اٹھاتا رہتا ہوں. آپ سے بھی اس حوالے سے میں لازمی پوچھنا بھی چاہوں گا کہ آپ ساری اور خاص کر کے جو پی ٹی آئی ہے وہ کتنا اس میں اہم رول دے سکتی ہے سوائے عمران خان کو اور بانی پی ٹی آئی کو پروٹیکٹ کرنے کے علاوہ. کیا آپ اس کے لیے بھی کوئی احتجاج کریں گے؟ کیا اس کے لیے بھی کوئی لائے عمل اپنا دیں گے؟ دیکھیں اس ہاسپٹل کے ایشو میں میرے خلاف سب سے پہلی FIR 2013 میں ہوئی، 14 میں میرے خلاف 3-4 FIR ہوئی، 16 میں ہوئی، 17 میں ہوئی، پھر آنورڈ آج تک چل رہا ہوں. کل احمد صاحب سے میری بات ہوئی، ڈاکٹر آفتاب صاحب، چونکہ ہمارے وہاں ایک سب سے بڑی جو بیماری ہے یہ ازم ہے. آفتاب صاحب میری برادری کے بھی نہیں ہے، میرے رشتہ دار بھی نہیں ہے. مینجمنٹ کے حوالے سے وہ بہت بہتر ہے، وہ بہتر کام کر رہے ہیں. لیکن ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس ہاسپٹل میں ہم نے ان کو وسائل کیا کیا دیے ہوئے. 24,000 سال کا صفائی کا بجٹ ہے ہمارے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کا جو ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل ہے. ایک سال میں ان کو بیڈ شیٹ ملتی ہے، پھر میڈیسن ان کو نہیں ملتی. اگر مشینری دیکھیں تو وہ کوئی 30 سال پرانی ہے، کوئی 20 سال پرانی ہے. اسی طرح جو اندر بلڈنگ کے حالات ہیں وہ بیچارے سارے مل کے اپنی جیب سے کوشش کرتے ہیں. جو بچی فوت ہوئی وہ میرا دوست ہے، شاید اس کی بانجی ہے، اس کا افسوس ہے. آفتاب صاحب سے میری بات ہوئی، انہوں نے یہی کہا کہ جو ہمارے بس میں تھا وہ اس قابل نہیں تھی کہ ہم اس کو یہاں سے پنڈی ریفر کرتے، وہ اتنا لمبا سفر کرنے کے پوزیشن میں نہیں تھی. اللہ پاک اس کے والدین کو صبر دے، ان کا نقصان ہوا. لیکن ہاسپٹل میں جو میں نے پتہ کیا، انہوں نے اپنے جو محدود وسائل ہیں ان کے مطابق جو اس کا ٹریٹمنٹ کیا، علاج کیا،
وہ جو جتنا کر سکتے تھے وہ انہوں نے کیا۔ مستاق صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ پیرزادہ رضا عباس آپ ماہر بین الاقوامی امور تھے، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ صداقت حیات صاحب اسپیشلی طور پر آپ اسٹوڈیوز میں تشریف لائے، آپ کا بھی بے حد شکریہ۔ ناظرین پروگرام آپ نے سنا، اس حوالے سے فیڈ بیک لازمی دیجیے گا، ہم کوشش کریں گے کہ مزید بھی صداقت حیات صاحب اور رضا عباس صاحب سے بین الاقوامی امور، انٹرنیشنل جو معیشت پر اثرات ہیں وہ جو پڑ رہے ہیں، اور پھر آزاد کشمیر کے الیکشن اور پاکستان میں جو مہنگائی ہے، ان تمام تر امور پر مزید آپ کو اس حوالے سے ڈیٹیلز میں تمام تر چیزیں اگلے پروگرام میں بھی بتائیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود رہیے اگلے پروگرام تک۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اگلے پروگرام کے لیے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔